أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين صلوات سامعین محترم مسلمانوں کی فکر پر سیاست کے اثرات کے عنوان سے گفتگو اپنے آخری مرحلے پر حوالے کے طور پر گزشتہ گفتگو میں کہی ہوئی بات کا جزوی حوالہ تذکرہ دو بنیادی افکار نظریات جو سیاستدانوں نے اپنی سیاست کے لیے تخلیق کیے اور مسلمانوں میں رائج کر دیے خصوصیت سے ان کا تذکرہ ہوا. ضمنی حوالہ جات سے قطع نظر سب سے پہلے اس سیاسی مجبوری کے تحت پیدا ہونے والا نظریہ کہ جو تاریخ اسلام کی سب سے بڑی دہشت گردی سب سے بڑا ظلم سب سے بڑا جرم جو کربلا کی صورت میں ہوا تھا اس کی تمام تر ذمہ داری اس عہد کے سیاستدان یزید کے سر جاتی تھی. اب اس کے لیے شروع میں تو یہ احساس کہ میں نے کربلا میں فتح پا لی ہے یہ بظاہر اسے قابل اطمینان لگا, لیکن ایک سال بھی نہیں گزرا تھا کہ اسے اندازہ ہوا. بدلتی ہوئی رائے عامہ نے اسے بتایا کہ وہ اتنا سنگین جرم کر چکا ہے کہ وہ پھانس بن کر نہ صرف اس کے ضمیر اور ذہن میں بلکہ اس سے پہلے کی وہ تاریخ جس کے نتیجے میں یزید تخت تک آیا تھا اس سب کے لیے صریحاً الزام ہوگا. تو اب اس الزام سے دامن کو کیسے صاف کیا جائے, اس داغ کو کیسے دور کیا جائے؟ تو اب فکر سیاسی نے دیکھا کہ واقعہ کربلا کے پورے منظر میں سب سے نمایاں ایک شہر کے افراد ہیں اور وہ شہر کوفہ ہے. کربلا کا وہ جز, وہ جماعت کہ جو قتل و غارت گری کر رہی تھی وہ بھی شہر کوفہ سے تعلق رکھتی تھی, اور وہ جو کربلا کی حسن تھی جس نے داستان کربلا کو چار چاند لگا دیا وہ بھی سرزمین کوفہ سے تعلق رکھتے تھے. کوفہ کی وہ اکثریت جو حضرت عمر کے عہد میں وجود میں آنے والی اس چھاؤنی میں مقیم فوجیوں پر مشتمل تھی, ان سرکاری فوجیوں نے قتل حسین کا سنگین جرم کیا تھا
और अली इब्ने अबी तालिब के दौर हुकूमत में किरदार व फजीलत अली से मुतासर होने वाले वो अकलियत जो इस शहर में रह रही थी और अब शियान अली के नाम से जानी जाती थी, उसने करबला के हर हर मरहले पर अपनी ज़िम्मेदारी का भी मुजाहरा किया, नुसरत हुसैन का फरीजा भी सरंजाम दिया और बाद में शहादत हुसैन के जुर्म की सज़ा देने के लिए अपनी तौफीक के मुताबिक अपनी कुव्वत के मुताबिक उस शहर के जालिमों से बदला भी लिया। किरदार के दोनों जुज़, वाक़े के दोनों पहलू उसी शहर से मुतालिक थे, जालिम भी मज़लूम भी, जाबिर भी मजबूर भी, वो जो सितम ढा रहे थे वो भी, जिन पर सितम ढाया जा रहा था वो भी, हुसैन के मुखालिफ भी, हुसैन के मददगार भी, सब कूफा से ताल्लुक़ रखते थे। तो अब सियासत ने करिश्मा ये दिखाया कि सियासी फौज के, सरकारी फौज के तमाम जराइम का जो बोझ उन मुहिब्बान आले मोहम्मद पर डाल दिया कि जिन्होंने हुसैन के लिए कुर्बानियाँ दी थी, और उनकी कुर्बानियाँ, उनकी अजमत इंसानी के वाक़यात, उनके किरदार की बड़ाइयाँ, उन सबको पस मंज़र में धकेल दिया और ये समझा जाने लगा कि कूफे वालों ने इमाम हुसैन सलाम को बुला के कत्ल किया और कूफे वाले तमाम के तमाम मुहिब्बान इमाम हुसैन थे जिनसे ये जुर्म सरजद हुआ। आज तक ये बात दोहराई जाती है। ये महज हुसैन के सियासतदानों का एक हरबा था, एक फिक्र में एक ऐसा गोशा पैदा कर देना था कि वो बरी उज़िम्मा हो जाए और मुजरिम न समझे जाएँ। चुनांचे अब आज के दौर में जब हकायक हमारे सामने हैं, ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम हकदार को उसका हक दें, जालिम को जालिम कहें, और जिन्होंने जुल्म के ख़िलाफ़ सीना सिपर होकर हुसैन की नुसरत की है उनको नासरान हुसैन में शुमार करें। दूसरा पहलू जो सियासतदानों की वजह से मुसलमानों की दुनिया में आया, एक सूरत हाल ये थी कि दुनिया का हर हुक्मरान, हर सियासी शख्स इख्तदार हासिल करता है तो उसकी तमन्ना होती है कि काश उसके हाथ में दीन की क़यादत भी आ जाए। ये सिर्फ मुसलमानों के साथ नहीं है, पूरी दुनिया की तारीख में अरबाब इख्तदार की सबसे बड़ी तमन्ना होती है कि किसी तरह से उनको दीनी क़यादत भी मिल जाए। इसलिए कि बहैसियत साहब इख्तदार के उनको दूसरों की वफादारियाँ हासिल करने के लिए या ताकत से गर्दनें झुकानी होती हैं या अपने दौलत के ज़रिए से अपना किसी को असीर वफा बनाया जाता है, लेकिन दीन के हवाले से जो वफादारी होती है वो न पैसे की मोहताज होती है न ताकत की मोहताज होती है, वो वफादार हकीकी वफादार होता है। यही वजह है कि मुकम्मल इख्तियार रखने वाला फिरौन अपने उस इख्तियार को काफ़ी नहीं समझता, खुदाई का दावा करता है। नमरूद अपनी खुदाई का दावा करता है। इस्लाम के आ जाने के बाद अब अफराद इंसानी को ये जसारत तो नहीं हो कर सकते थे कि खुदाई का दावा करते, लेकिन उन्होंने अपने आप को दीन का तर्जुमान बना के पेश करना शुरू कर दिया। ये उनकी सियासी ज़रूरत थी कि उनकी मजहबी हैसियत को तस्लीम न किया जाए। अब जब ऐसे सियासतदान दुनियाए इस्लाम में अपने आप को अमीरुल मोमिनीन करार देकर, अपने आप को खलीफे रसूल करार देकर, जानशीन रसूल करार देकर मसनद शरीयत पर भी बैठा हुआ दिखाना चाहते थे, उस वक्त कम अज़ कम अहले नज़र की एक जमात थी जो उनके इस दावे को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं थी। सारा झगड़ा, जिसे कभी खिलाफत का झगड़ा कहा जाता है, कभी उस अहद के सहाबा से नस्बत दे के इसे बाज़ लोगों के सहाबा से लातालुकी के इजहार के तौर पे बयान किया जाता है, वो झगड़ा सिर्फ इतना है कि कुछ वो लोग जो सियासी एतबार से ताकतवर बन गए थे उनकी ये ख्वाहिश कि उनको मजहबी इख्तियार भी दे दिया जाए,
جس گروہ نے ان کے مذہبی اختیار کو سے اختلاف کیا وہ کسی صورت سے بھی ان کے لیے قابل قبول نہیں. دوسری طرف ان سیاستدانوں میں کچھ سیاستدان ایسے تھے کہ تاریخ اسلام میں ان کا کوئی بھی دور حیات کا صفحہ ایسا نہیں تھا جس میں کسی خدمت اسلام کا تذکرہ ہو. ان کے دامن میں کوئی فضیلت نہیں تھی جو ان کا اعزاز بن سکتی, انہیں دنیا میں کوئی فخر کسی عظمت کا مقام دلا سکتی. نہ خدمت رسول کا کوئی واقعہ تھا, نہ زندگی کے کسی دور میں رسول کے لیے جان سیاری کا مظاہرہ کیا تھا, نہ کسی میدان جنگ میں رسول کی نصرت میں جا کر جنگ میں حصہ لیا تھا, نہ کسی قربانی کے مرحلے پر رسول کی بارگاہ میں کسی نوعیت کی قربانی دی تھی. کوئی خدمت ان کے دامن میں نہیں تھی جسے وہ اپنے امتیاز کے طور پر پیش کر سکتے. اب یہ دو مسئلے تھے, اپنی مذہبی حیثیت کو منوانا اور دوسرے فضائل سے محروم دامن میں کسی فضیلت کو جگہ دینا. چنانچہ اس وقت سیاست نے ایک نئی فکر سے متعارف کرایا, ایک تاریخی حقیقت تھی اس کو دین کی حقیقت بنا دیا گیا. تاریخی حقیقت یہ تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دعوت اسلام کو قبول کرنے والے اس عہد کے جتنے بھی لوگ تھے ان سب نے یا تو بارگاہ رسالت میں آ کے کلمہ پڑھا تھا یا ان کے کسی مبلغ کے ذریعے سے کلمہ پڑھا, پھر کسی موقع پر حضور کی زیارت کر لی. بس اب کہا گیا کہ یہ لوگ کہ جو حضور کی زیارت کر لیں اس حالت میں کہ انہوں نے کلمہ پڑھا ہے, دور سے دیکھ لیں یا نزدیک سے دیکھ لیں, یہ بحث نہیں کہ ان کی خدمات اسلامی کیا ہیں, اس سے بھی بحث نہیں کہ حضور سے انہوں نے دین کتنا سیکھا ہے, کوئی قول رسول سنا ہے, اس قول کو آگے روایت کیا ہے, ان میں سے کوئی بھی قدر نہیں دیکھنی. صرف یہ دیکھنا ہے کہ اس نے حالت ایمان میں رسول کو دیکھ لیا تھا یا نہیں. اگر دیکھ لیا تھا تو یہ تاریخ کا حادثہ, یہ سانحہ, یہی فضیلت بن گئی. اب کہا گیا کہ وہ شخص بڑا افضل ہے, بڑا مرتبہ ہے, بڑا مقام ہے جس نے اس نے حالت ایمان میں رسول کی زیارت کی ہے. یقیناً اس اعتبار سے ہم اس کا احترام کر لیں گے کہ اس نے اس کیفیت میں حضور کو دیکھ لیا, ہماری نگاہیں محروم رہیں, زمانہ بیچ میں فاصلہ بن گیا, یہ اس کو سعادت ملی جو اللہ نے اسے اس عہد میں پیدا کر دیا کہ حضور کو دیکھ لے. لیکن اس دیکھ لینے کو ہم کوئی ایسی فضیلت نہیں مان سکتے تھے کہ جس کی وجہ سے اس کے ساتھ کسی مذہبی مقام کی نسبت دے دیں کہ یہ نمائندہ رسول ہے, ترجمان رسول ہے, اس کا ہوا ہر فعل صحیح ہے. یہ محض ایک تاریخی اتفاق تھا کہ اس وقت لوگ تھے اور ان میں سے کچھ ایسے تھے, کچھ تو وہ تھے کہ جنہوں نے خدمات کیں, جنہوں نے اسلام کے لیے مختلف قربانیاں دیں, ہماری جانیں ان کے اوپر قربان, ان کی قربانیوں پر ہم فخر کرتے ہیں کہ وہ عظیم لوگ تھے. لیکن وہ لوگ کہ جنہوں نے صرف حضور کو دیکھا ہے, محض دیکھ لینا ہمارے نزدیک ان کے لیے شرف ہوگا, ہمارے لیے کسی اعتبار سے بھی ایسا کوئی پیمانہ نہیں تھا جو ہم ان کی عظمت کے قائل ہوتے. اب وہ گروہ جو حضور کے جانشین کو اسی وقت جانشین ماننے کو تیار ہے جب وہ حضور کی طرف سے اس منصب کے اوپر فائز کیا گیا ہو, وہ گروہ جو تخت سیاست پر بیٹھے ہوئے لوگوں کو دین کی نمائندگی دینے کو تیار نہیں ہے, اس گروہ کے لیے اس فضیلت کی بھی کوئی اہمیت نہیں تھی کہ کسی نے رسول کو حالت ایمان میں دیکھا ہے. یہ ایسی فضیلت نہیں تھی کہ جس کی وجہ سے اس کو دینی حیثیت دے دی جاتی. اب ایسے موقع پر ان دونوں پہلوؤں میں, ایک تو اپنے دینی مقام کو قائم کرنا اور دوسرے وہ گروہ کہ جو ان کی دینی حیثیت کو تسلیم نہیں کرتا, اسے عوام سے دور کرنا, ان سے لوگوں کو متنفر کرنا, اس کے لیے طریقہ کار اختیار کیا گیا, ایک سیاسی حربہ استعمال کیا گیا کہ پہلے ایک عقیدے کو جنم دیا گیا, ایک تصور دنیا کے سامنے پیش کیا گیا. وہ تصور یہ تھا کہ حضور کے وہ تمام لوگ جنہوں نے حضور کی زیارت کی ہے صرف کلمہ پڑھ کے, اس کے نتیجے میں وہ سب کے سب عادل ہو گئے. اس زیارت کا انعام ملا کہ وہ سب کے سب عادل ہو گئے, سب کی حیثیت
आसमान पे चमकते हुए तारों की तरह है, उनमें से किसी की पैरवी कर ली जाए तो नजात हो जाएगी। इस तसव्वुर के सियासी होने का इससे अंदाज़ा लगाइए कि मुसलमानों में सिर्फ एक गरोह था, अकीदा सबका था, उन तमाम हजरात का कि जो सरकारी मकतबे फिक्र से इत्तेफाक रखते थे, ये अकीदा उनका था कि किसी भी सहाबी की पैरवी करो नजात हो जाएगी, बख्शिश हो जाएगी, तमाम सहाबी आदिल हैं। औरों को तो ये फैसला न कर सके कि 140,000 में से किस सहाबी की पैरवी करें, वो जो कह रहे हैं किसी सहाबी की पैरवी नजात का जरिया बन जाती है, उनसे पूछिए आप किस सहाबी के पैरो हैं, हज़रत अबू बकर के कायल हैं, हज़रत उमर के कायल हैं, हज़रत उस्मान के कायल हैं, हज़रत माबिया के कायल हैं, हज़रत अबू सुफियान के कायल हैं, इन सबको सहाबी कहा जा रहा है ना, किसके पैरों हैं? आप आज तक ये तय नहीं करके बता सकते कि आप किस सहाबी के पैरों हैं। एक गरोह था, वो इस नज़रिए की बुनियाद पर नहीं, वो रसूल के अकवाल की रोशनी में, कुरान मजीद के इरशादात की रोशनी में, एक शख्सियत जिसको आप सहाबी कहते थे, उस अली इब्न अबी तालिब की पैरवी भी करता था और उनसे वाबस्तगी को बड़े फख्र से ऐलान भी करता था, अली उन वलीउल्लाह का कलमा पढ़ता था, आपके उसूल के तहत ये तो नजात यकता हो गया। आपके बताए हुए उसूल से ही नजात याफ्ता हो गया, लेकिन मजे की बात यह है कि जो उनके उसूल के तहत नजात याफ्ता हो गया, उसी के खिलाफ इसी जुर्म में कुफ्र के फतवे दिए गए, यही जुर्म हो गया जब किसी एक गरोह ने अली के साथ किया। तो यूं कहिए कि आप सहाबा दोस्ती की बात नहीं कर रहे थे, आप दरहकीकत अली दुश्मनी की बात कर रहे थे। अब ये एक तसव्वुर दिया गया और इस तसव्वुर के साथ साथ ये कहा गया कि ये जो है ना ये करो, वो जो उनकी हाकमियत को तस्लीम नहीं करते थे, उनकी दीनी हैसियत को, सियासतदान की दीनी हैसियत को तस्लीम नहीं करते थे, उनका बादशाह होना, उनका सुल्तान होना, उनका खलीफा होना, तख्तनशीन होना, ये तो तारीख़ की हकीकत थी, इससे कौन इनकार कर सकता था। अगर इनकार था तो उनकी दीनी हैसियत से इनकार था, उनका दीन में कोई मकाम कोई हैसियत नहीं थी। अब इनसे मुतनफ़िर करने के लिए, इसलिए कि इनकी बात में दलील का वज़न था, इनकी बात में सच्चाई थी, इनकी बात में मुतासिर करने की सलाहियत थी, इसलिए पहला काम ये किया गया कि आवाम को इनसे दूर किया जाए। तो कैसे दूर किया जाए? पहले तो तसव्वुर अज़मत सहाबा एक नज़रिया तख्लीक किया गया और फिर उसके बाद कहा गया ये सहाबा को नहीं मानते, ये सहाबा को नहीं मानते। अब सोचिए कि कोई भी सीधा साधा मुसलमान जब किसी के मुतालिक ये सुनेगा कि हमारे पाक नबी के जो दोस्त थे ये उनको नहीं मानते, ये उनसे इख्तलाफ करते हैं, तो फिर उसका लाजमी नतीजा इस गरोह से नफरत की जाएगी। तो ये सियासत का तकाजा था कि तसव्वुर सहाबियत भी पैदा किया जाए और ये कहा जाए कि ये सहाबा के दुश्मन हैं, ये सहाबा को नहीं मानते। लेकिन बुजुर्गान गिरामी, इन तमाम बातों के मुकाबले में जब हमने तारीख को उठा के देखा तो चूंकि जैसे वो बात झूठी थी कि जो तमाम मलबा कूफे के शियों पर डाल दिया गया करबला का, उसी तरह ये बात झूठी थी कि ये कहा गया कि ये जो शिया कहलाते हैं ये न सहाबा को मानते हैं न तस्लीम करते हैं। मैं फिर कहता हूँ, दरअसल बुनियादी बात ये थी कि हम सहाबा को मानते नहीं थे, हम सहाबा को मानते नहीं थे, ये बात मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ। सहाबा में मानने वाली बात क्या थी जिसको मानते? भाई अल्लाह के रसूल को रसूल माने तो ये मानना हुआ, खुदा को खुदा माने तो मानना हुआ। सहाबा का सहाबी होना तारीख का मसला है, ईमान का मसला नहीं है, ये ईमान का मसला नहीं है, तारीख की बात है कि कोई शख्स उस अहद में था कि नहीं था, किसी शख्स ने इस्लाम कबूल की, किसी शख्स ने इस्लाम कबूल किया या नहीं किया, ये सब तारीख का मसला है, ये मानने न मानने का मसला नहीं है। उन्होंने हमारे इस नुक्ता नज़र से फ़ायदा उठाया और कहा जी ये नहीं मानते, हर चंद के
اس اعتبار سے کہ ہم ان کو تاریخی وجود مانتے ہیں, ایک تاریخ کی حقیقت مانتے ہیں. ہمارے برادران اہل سنت بھی ان کو یہی مانتے ہیں, دین کے حوالے سے وہ بھی ان کو نہیں مانتے. میں بات عرض کر چکا کہ آج تراویوں کو نماز ماننے سے انکار اس بنیاد پہ ہو رہا ہے کہ یہ حضرت عمر نے ایجاد کی ہے, اور حضرت عمر کو اختیار نہیں تھا کہ وہ دین کا کوئی حکم نیا حکم جاری کرتے. تو بہر طور بزرگان گرامی, یہ دو بنیادی نظریات, یہ خالصتاً سیاسی نظریات ہیں جو تخلیق کیے گئے. میں نے تاریخ کے حوالوں سے بتا دیا کہ صحابہ کرام, میں ان کو اس جم غفیر کو صحابی نہیں مانتا کہ جو صرف حضور کو کہیں دور سے دیکھ لیں اور ساتھ کلمہ پڑھ لیں تو وہ صحابی ہو گئے. صحابی ایسا تو ہو کہ جنگوں میں اس نے رسول کی نصرت کی ہو, ہجرت کے مرحلے پہ رسول کے ساتھ رہا ہو, رسول کو مصیبت کے وقت میں پناہ دینے والا ہو, اسلام کے لیے قربانیاں دینے والا ہو. مکے کے مہاجر صحابی ہیں, مدینہ کے پناہ دینے والے صحابی ہیں. اب ارد گرد کی وہ آبادیاں جو حضور کے کثیر کلمہ پڑھ رہی ہیں وہ حضور کے شکر گزار ہوں, اسلام پر ان کا احسان نہیں ہے. وہ صحابی نہیں ہیں. بہر طور آپ نے صحابیت کے دامن کو اتنا زیادہ وسیع کیا, بڑی دلچسپ بات ہے. ایک طرف دامن وسیع کرتے ہیں, پھر خود ہی ایک ایسا مقام آ جاتا ہے کہ جہاں پھر اپنی کہی ہوئی بات سے پھرنا پڑتا ہے. بخاری شریف میں ایک حدیث ہے, بخاری میں بھی ہے, صحیح مسلم میں بھی ہے, دونوں میں حدیث موجود ہے کہ قیامت کا میدان میں ایک صورتحال یہ ہوگی. حضور نے فرمایا کہ مجھے پروردگار عالم نے یہ خبر دی ہے کہ جب میں حوض کوثر کے اوپر کھڑا ہوا ہوں گا اور لوگوں کو سیراب کر رہا ہوں گا تو ایک جماعت میرے نزدیک آئے گی, میں چاہوں گا کہ ان کو آب کوثر پلاؤں, کہ اتنے میں کچھ فرشتے آئیں گے اور ان کو وہاں سے لے کر وہ لے دور ہٹا دیں گے. میں کہوں گا کہ ان کو دور نہ ہٹاؤ, یہ میرے صحابی ہیں, یہ میرے اصحاب ہیں, ان کو دور کیوں لے جا رہے ہو؟ تو جواب یہ ملے گا کہ یا رسول اللہ, آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کے بعد انہوں نے کیا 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 تھا؟ اچھا, دلچسپ بات یہ ہے کہ یہاں باقاعدہ ذکر ہو رہا ہے کہ وہ اصحاب رسول ہوں گے, ان کو رسول کے پاس سے ہٹایا جائے گا, حوض کوثر سے دور لے جایا جائے گا. جرم ان کا یہ ہوگا کہ بعد رسول وہ رسول کے دین کے ساتھ معلوم کیا کیا کچھ کریں گے کہ جس کو اس قابل نہیں سمجھا گیا کہ ایسے جرائم کرنے والے کو حوض کوثر سے سیراب کیا جائے. جب یہ حدیث سامنے آئی تو بڑی دشواری ہوئی کہ یہ تو اصحاب کی فضیلت کی نفی کر رہی ہے, یہ حدیث اصحاب کے فضیلت کی نفی کر رہی ہے. تو علامہ وحید الزمان جو انہوں نے شرح نووی کا ترجمہ بھی کیا, اس جو انہوں نے صحیح مسلم کا بھی ترجمہ کیا اور صحیح بخاری کا بھی ترجمہ کیا, اس ترجمہ میں اس حدیث پہ پہنچے تو انہوں نے کہا کہ یہ مکے اور مدینہ کے مہاجر و انصار کا ذکر نہیں ہے. یہاں لفظ اصحاب سے مراد وہ بدو لوگ ہیں جنہوں نے حضور کو صرف دیکھا تھا, اس حضور سے کوئی فیض نہیں اٹھایا تھا. جب آپ اصحاب میں تفریق کرنے پہ آ گئے تو پھر ہم میں اور آپ میں فرق کیا ہوا؟ حوض کوثر سے سیراب ہونے والے بھی اصحاب ہیں, اور حوض کوثر سے ہٹا دیے جانے والے بھی اصحاب ہیں. تو ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ ہاں, اصحاب وہ ہیں کہ جو مکے اور مدینے میں حضور کے لیے خدمات سر انجام دیتے رہے. دلچسپ بات یہ ہے, یہ لفظ بڑے ذوق زور شور سے کہا جاتا ہے, یہ صحابہ کو نہیں مانتے, یہ صحابی کی توہین کرتے ہیں. مزے کی بات یہ ہے کہ اس نظریے کے غیر اسلامی اور سیاسی ہونے کی پہچان یہ ہے کہ یہ لفظ صحابہ اور اس کا واحد صحابی, یہ دونوں عربی کے الفاظ ہیں. پورا قرآن بائے بسم اللہ سے شروع کر کے بناس کے سین تک پڑھ جائیے, کسی ایک جگہ لفظ صحابی دکھائیے یا لفظ اصحاب دکھائیے, نہ اصحاب قرآن کا لفظ ہے, نہ صحابہ قرآن کا لفظ ہے, نہ صحابی قرآن کا لفظ ہے. قرآن میں اس مفہوم کی ادائیگی کے لیے جو لفظ ہے وہ اصحاب کا لفظ ہے, اور وہ استعمال ہوتا ہے اصحاب الجنہ, اصحاب النار, اصحاب کہف,
کوئی 17-18 اصحاب کا تذکرہ ہے قرآن مجید میں مختلف حوالوں سے، اچھے لوگوں کا بھی برے لوگوں کا بھی، لیکن اصحاب کے ساتھ صحابی کا لفظ نہیں آیا، نہ صحابہ کا جمع کی صورت میں نہ صحابی کا واحد کی صورت میں، قرآن مجید نے صاحب کا لفظ استعمال کیا واحد کے طور پر اور اصحاب جمع کے طور پر. قرآن مجید کا انداز بیان یہ ہو، آپ نے جو لفظ قائم کیا ہے ساری ترکیبیں صحابہ کے ساتھ ہی ہیں نا. علامہ ابن حجر عسقلانی صحابہ کی سوانح حیات لکھتے ہیں تو اس کا نام رکھتے ہیں اصحابہ فی تمیز الصحابہ، لفظ صحابہ استعمال ہو رہا ہے. آج آپ کوئی فوج بنانے پہ تل جاتے ہیں اور قتل و غارت گری کرنے کے لیے کوئی نام تلاش کرتے ہیں تو سپاہ کا نام بھی صحابہ کے ساتھ ہے، اصحاب کے ساتھ نہیں. غیر قرآنی اصطلاح کو آپ نے اختیار کیا اور اس کو عقیدہ بنا کے آپ رائج کرنا چاہتے ہیں. بزرگان گرامی، چلیے اگر یہ آپ کا عقیدہ ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ صحابہ میں بھی حقیقی صحابی تو وہ ہیں جنہوں نے حضور کے ساتھ ہجرت کی، حقیقی صحابی وہ ہیں جنہوں نے مدینے میں رہ کے رسول کی نصرت کی ہر جنگ میں، بدر، احد، خندق، خیبر، جو صلح حدیبیہ، ان تمام منازل پر حضور کے نقش قدم پہ چل رہے تھے. ہمارے نزدیک افضل ترین صحابی وہ ہیں. اور پھر جب ان کو ہم نے افضل ترین صحابی کہا اور پھر کہا کہ اب آؤ تاریخ کے صفحے تلاش کرو، تمہاری تلاش کردہ معزز ترین ہستی جب ایک علی ابن ابی طالب کے مقابلے کے لیے لڑنے کے لیے آئی، اس وقت صحابہ کا فیصلہ کیا تھا؟ جنگ جمل کی تفصیلات میں عرض کر چکا، جنگ صفین کے واقعات عرض کر چکا. اگر ضرورت ہوتی تو میں جنگ نہروان کا بھی ذکر کرتا کہ علی کے ساتھ کون سے لوگ ہیں، علی کے مقابلے میں کون سے لوگ ہیں. یہ تمام باتیں بتائیں گی کہ یہ صحابیت کا تصور محض ایک سیاسی نعرہ ہے اور اس کے علاوہ کوئی ایسی حیثیت نہیں. اور اگر اس نعرے کا کوئی مفہوم لینا ہے تو پھر مد مدینے اور مکے کے اصحاب نے تو جب کبھی تصادم واضح طور پر ہوا ہے تو علی ابن ابی طالب کا ساتھ دیا ہے. گویا اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ اگر کوئی مورخ کوئی واقعہ ایسا کر دے کہ جس میں علی کی حمایت ہوتی ہو تو کہہ دیا جاتا ہے یہ شیعہ ہے. باقاعدہ آپ کے یہاں کے ایک جسٹس صاحب تھے، انہوں نے مولانا مودودی کی کتاب خلافت و ملوکیت کے اوپر بڑا غم و غصے کا اظہار کیا اور یہ کہا کہ یہ کتاب تو انہوں نے تمام تر تاریخ تبری کو بنیاد بنا کے لکھا ہے یا مسعودی کو بنیاد بنا کے لکھا ہے. تبری بھی شیعہ تھا، مسعودی بھی شیعہ تھا. اگر آپ نے جن کو شیعہ ڈکلیئر کیا ہے ان سب کو اگر میں آپ کے یہاں سے نکال دوں تو یاد رکھیے آپ کے کتب خانے خالی ہو جائیں گے، کوئی کتاب بچے گی نہیں. صحیح بخاری امام بخاری نے جس شخصیت سے سب سے زیادہ حدیثیں لی ہیں وہ امام زہری تھے. یہ امام زہری ان کے شیوخ میں شمار ہوتے ہیں، براہ راست ان کی ملاقات نہیں تھی. امام زہری امام زین العابدین السلام کے زمانے کی شخصیت ہیں، تابعین میں شمار ہوتا ہے. یہ ان سے روایتیں لی ہیں بخاری نے. ایک تمنا عمادی ہندوستان کے عالم ہیں، انہوں نے باقاعدہ ایک کتاب لکھی دو جھوٹوں کے تذکرے پر، ایک امام زہری اور دوسرے تبری، محمد ابن جریر تبری جس نے تاریخ تبری لکھی ہے. کہا یہ دونوں ہیں جتنی قابل اعتراض حدیثیں بیان کی گئی ہیں جن کو مخالفین یعنی ہم شیعہ ثبوت کے طور پر پیش کرتے ہیں وہ یا امام زہری کی روایت ہے اور یا تاریخ تبری کے اندر نقل ہوئی ہے. تو یہ دونوں جو ہیں یہ شیعہ ہیں. جناب یہ دونوں اگر شیعہ ہیں تو تاریخ تبری نکل گئی امام جریر ابن تبری کے ساتھ، محمد ابن جریر تبری کے ساتھ، اور صحیح بخاری نکل گئی امام زہری کے ساتھ. اب آپ کے پاس ذخیرہ حدیث کون سا رہا؟ باقی کیا رہا؟ بہر طور علی سے محبت ہے، علی کی حمایت میں کوئی بات کی تو شیعہ ہے، اور شیعہ ہے تو اس کی بات ناقابل قبول. تو بزرگان محترم، اگر علی کی محبت سے کوئی شیعہ ہو جاتا ہے تو جاؤ جمل کے 2800 صحابی جو علی کے ساتھ ہیں ان سب کو پہلے شیعہ قرار دو اور پھر دیکھنا کہ تمہارے پاس کون باقی بچتا ہے.
بہر طور بزرگان گرامی توجہ دلانا مقصود تھا، صرف ذہنوں کو اس مسئلے کی طرف متوجہ کرنا مقصود تھا کہ آپ یہ بات جو روایتاً کہی جاتی ہے، جو الزام لگایا جاتا ہے، اس کا تجزیہ کیجئے اور دیکھیے ہم نے بھی اگر غلط فہمی سے یہ سمجھ لیا ہے کہ وہ صحابہ والے ہیں، ہم اہل بیت والے ہیں، یاد رکھیے صحابہ اہل بیت سے کبھی الگ ہوئے ہی نہیں کہ ہم ان کو الگ کریں، ہم مانتے اہل بیت کو ہیں، جانتے صحابہ کو، اس لیے کہ ماننے کی بات ہے قول رسول پر، ماننے کی بات ہے ان الہی صفات پر کہ جن کے اوپر ایمان لایا جاتا ہے، ماننے کی بات ہے وہ منصب جو اللہ کی طرف سے عطا ہوتا ہے، جہاں امامت ہوگی وہاں ماننے کا سوال ہوگا، جہاں خلافت ہوگی وہاں تاریخ کا سوال ہوگا، سلطان ہونا، خلیفہ ہونا یہ تاریخ کا مسئلہ ہے، امام ہونا، نبی ہونا یہ ایمان کا مسئلہ ہے، تو ہم اہل بیت کو مانتے ہیں اور صحابہ کو جانتے ہیں، تاریخ سے ہم واقف ہیں، اور ہم یہ جانتے ہیں کہ جن کو صحابہ مانتے تھے ان کو ہم مانتے ہیں۔ ایک بہت بڑا موضوع ہے جس کو صرف اشارتاً، اس سے پہلے جو گفتگو ہوئی میں سمجھتا ہوں کہ ابھی وہ اشارتاً ہی ہے، صحیح معنوں میں تفصیل نہیں ہو سکی کہ ان کے اجزاء کی تمام جزئیات کو پیش کروں، لیکن اشارتاً ہی ایک پہلو کی طرف توجہ دلاؤں۔ امام احمد ابن حنبل، جمع حدیث میں ان کا بہت بلند مقام ہے، یوں تو کہنے کو چار امام اہل سنت کے کہے جاتے ہیں نا، امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک ابن انس، اور امام احمد ابن حنبل، لیکن امام احمد ابن حنبل بنیادی طور پر فقیہ نہیں ہے، وہ فقیہ نہیں ہے، وہ محدث ہے۔ فقیہ اور محدث میں کیا ہے؟ فقیہ وہ ہے جو حلال حرام کے فتوے تراش کرتا ہے اور وہ فتوے جاری کرتا ہے، محدث وہ ہے کہ جو حلال و حرام سے متعلق رسول کی احادیث جمع کر دیتا ہے، اب یہ چھوڑ دیتا ہے فیصلہ کرنے والوں پر کہ حدیث کی روشنی میں دیکھیں کہ انہیں کیا کرنا چاہیے۔ چنانچہ جتنے اہل حدیث ہیں ان کے لیے تو امام احمد ابن حنبل کی فراہم کردہ حدیث سب سے بڑا ذخیرہ ہے جن سے وہ تمام فیصلے اخذ کرتے ہیں۔ دوسرے تمام مسلمانوں کے نزدیک بھی جناب امام احمد ابن حنبل کا بڑا بلند مقام ہے، تقریباً 17,000 حدیثیں انہوں نے اپنے مسند امام احمد ابن حنبل میں، ان کی جمع کردہ کتاب کا نام مسند ہے، اس مسند امام احمد ابن حنبل میں تقریباً 17,000 حدیثیں ہیں۔ ان حدیثوں کے ساتھ یہ بھی فیصلہ ہے کہ ان میں سے کون سی قوی ہے، کون سی حسن ہے، کون سی موثق ہے، حدیث کی مختلف قسمیں ہیں، وہ ان قسموں کو بتایا گیا ہے۔ ان حدیثوں کے بیان کرتے ہوئے امام احمد ابن حنبل، ایک اور شخصیت ہے امام یحییٰ ابن معین، آج کل آپ حافظ اس کو کہتے ہیں جس نے قرآن یاد کر لیا ہو، اور اگر قرآن بھی نہ یاد کیا ہو، آنکھوں سے اندھا ہو تو حافظ ہے ہماری آج کی اصطلاح میں، لیکن دنیائے علم میں، ماضی بعید میں، ابتدائی دور میں، وہاں بھی لفظ حافظ کا رائج تھا۔ وہاں حافظ سے مراد وہ شخص حافظ ہوتا تھا کہ جو کم از کم 30,000 حدیثیں، حدیث کے دو حصے ہوتے ہیں، ایک تو متن حدیث جو قول حضور کا ارشاد ہو وہ حدیث ہے، یہ قول بیان کرنے والے تک کس ذریعے سے پہنچا یہ سلسلہ روات ہے، راویوں کا سلسلہ ہے، اس کو اسناد یعنی سلسلہ روات وہ بھی یاد ہو اور متن حدیث بھی یاد ہو، کم از کم 30,000، جس کو یاد ہو 7,500 حدیثیں کل صحیح بخاری کی، یعنی کم از کم 4 بخاری جتنی کتابیں جس کو زبانی یاد ہوں اور اس کے سارے راویوں کے نام یاد ہوں، پورا شجرہ ان کا یاد ہو، اس کو حافظ کہا جاتا تھا۔ دو حافظ، مسند امام احمد ابن حنبل والے حافظ، حافظ امام احمد ابن حنبل، اور حافظ یحییٰ ابن معین، یہ تاریخ میں حافظ کہلاتے ہیں، یہ دونوں حافظ کا ایک متفقہ فیصلہ ہے کہ احادیث کے مجموعے میں جتنی احادیث علی کے فضائل میں آئی ہیں کسی اور صحابی کی شان میں ان کا 10واں حصہ بھی نہیں آیا۔ اچھا، اب جو اہم بات ہے، توجہ طلب بات ہے،
कि जो ये कह रहा है कि सबसे ज़्यादा फ़ज़ाइल की हदीसें जनाब अमीर के शान में आई हैं, वो दूसरे लफ्ज़ों में इस बात का भी एतराफ़ कर रहा है, ये हदीसें कैसे आईं? बराह रास्त किसी ने रसूल से सुना और फिर हम तक पहुँचाया। जिसने रसूल से सुना वो सहाबी है, जिसने रसूल से सुना वो सहाबी है। अगर अली की तारीफ में सबसे ज़्यादा हदीसें हैं तो इसका मतलब है कि सहाबा ने रसूल से सबसे ज़्यादा अली की तारीफ सुनी है और सबसे ज़्यादा अली की मदा बयान की है, तो सहाबा ने की है। गोया सहाबा का मौक़िफ क्या हुआ? अली की मदा करना, अली की तारीफ करना। ये तारीफ की कैफियत ये है कि इमाम नसाई 6 किताबें हैं जिनको सहाय सित्ता कहा जाता है, सही तहीन किताबें, उसमें इमाम नसाई उसमें शामिल हैं। बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ, इबन माजा शरीफ, इबन दाऊद शरीफ, इनकी सुनन है, सुन्नत की किताबें, मजमुआ सुन्नत का सुनन है। तो सुनन अबू दाऊद, सुनन इबन अबी माजा और सुनन तिर्मिज़ी और सुनन नसाई। बाज़ मुहद्दिसीन हदीस के वज़न के एतबार से जिन ज़रियों से वो लिया गया है उसमें जो छान फटक की गई है उसमें नसाई को बुखारी से बुलंद मर्तबा देते हैं। उन इमाम नसाई ने जब एक किताब लिखना चाही जिसमें हदीस को जमा किया जाए, सुनन नसाई। सुनन नसाई के 2 एडिशन हैं, एक सुनन कुबरा कहलाती है और एक सुनन सगीर है। जो आपके आमतौर पर मिलती है सुनन सगीर है, जो इसकी मजमूई तौर पर किताब है वो सुनन कुबरा है। सुनन कुबरा एक ज़खीम किताब थी, उसमें हर इस किस्म की किताब में एक बाब होता है, बाबुल मनाकिब, बाबुल फ़ज़ाइल, यानी हुजूर के वो इरशादात जो मुख्तलिफ शख्सियतों के अज़मत के तस्करे में बयान किए गए हैं। चुनांचे सुनन नसाई ने जब बाबुल फ़ज़ाइल शुरू किया तो सहाबा के तस्करे तो एक छोटे से बाब में आ गए, लेकिन जब अली के फ़ज़ाइल लिखने लगा तो इतने ज़्यादा बढ़ते गए कि उसको किताब में एक अलग बाब कायम करना पड़ा। और जब बाद में उसको मुख्तसर करके छापना चाहा, शाय करना चाहा, तो फिर सुनन नसाई को एक अलग किताब की सूरत में छापना पड़ा, इसलिए कि पूरी किताब बन चुकी थी। वो सुनन नसाई आप लोगों के लिए अजनबी नहीं होना चाहिए अगर किताब से थोड़ा सा रिश्ता है। सन 1864 में सुनन नसाई का पहला नुस्खा जो बरसग़ीर में शाये हुआ है, 1864, आज से तकरीबन 250 साल पहले जो नुस्खा शाये हुआ है वो आपके शहर लाहौर से शाये हुआ था। उसके बाद इसका एक और नुस्खा वो यहाँ बरादरान अहले सुन्नत ने शाये किया था तर्जुमे के साथ। उसके बाद एक नुस्खा पेशावर से शाये हुआ है क़याम पाकिस्तान के बाद। उस नुस्खे की भी सूरत हाल ये है कि वहाँ पर एक अंजुमन है अहले सुन्नत सादात की, उन्होंने इस पूरे सुनन को शाये किया है। फिर अभी आज से चंद साल पहले आपके लाहौर से एक अहले सुन्नत आलिम ने ये पूरा मजमूआ दोबारा शाये किया इसकी शरह के साथ। बड़ी खूबसूरत, बड़ी ज़खीम किताब है, खसाइस अमीरुल मोमिनीन के नाम से। यानी बार बार ये किताब छपती रही जो फ़ज़ाइल अली पे मुश्तमिल है। मुझे किसी सहाबी के लिए कोई और किताब दिखाइए जो इतने फ़ज़ाइल पे मुश्तमिल हो। और ये फ़ज़ाइल कौन बयान कर रहा है? सब सहाबी बयान कर रहे हैं। तो सहाबी की निगाह में अली का क्या मकाम है, क्या मर्तबा है? अब अगर सिर्फ ये मौजू पेश करूँ, इस पर बात करूँ कि सहाबा कराम में से मुख्तलिफ मुख्तदिर शख्सियतों की क्या राय है, क्या बात उन्होंने कही है। कौल रसूल नकल कर रहे हैं, लेकिन जब कौल रसूल नकल कर रहे हैं तो पहली बात तो ये कि अगर कौल रसूल है तो फिर दीन है। औरों के फ़ज़ाइल आपका ख्याल होगा, आपका तसव्वुर होगा, आपकी पसंद होगी, लेकिन रसूल अगर किसी को पसंद करेंगे तो ये महज पसंद नहीं होगी, दीन होगा। अली के फ़ज़ाइल दीन हैं। अब वो फ़ज़ाइल कौन कौन से हैं? फ़ज़ाइल की नौयत भी दीन है। हज़रत अबू बकर इतनी मुख्तदिर हस्ती, हमें कहीं ऐसी कोई किताब नहीं मिलती कि किसी ने किताब लिखी हो फला साहबी अहले बैत की नज़र में, कोई किताब नहीं मिलती।
लेकिन मैं आपको एक से ज़्यादा किताबें दिखा सकता हूँ। अली इब्न अबी तालिब दर नज़र असाब व उम्मुल मोमिनीन आगा तैयब अलजज़ायरी की किताब है, जिसमें वो अहादीस जमा की गई हैं जो असाब ने और जनाब उम्मुल मोमिनीन ने बयान किए हैं। उसके अलावा इस नौयत की मुतअद्दिद किताबें हैं जहाँ सिर्फ फ़ज़ाइल अली को जमा किया गया है। अच्छा, हज़रत अबू बकर ने जिन फ़ज़ाइल को बयान किया, सब की ज़िम्मेदारी मुझ पर है, जिसको हवाले की ज़रूरत हो फराहम करना मेरी ज़िम्मेदारी है। दयानतदार उल्मा के पास जाइए, वो बिला इंशाअल्लाह बिला खौफ व ख़तर आपको तायीद भी करेंगे, तस्दीक भी करेंगे। एक हदीस हज़रत अबू बकर की बज़ाहिर कोई बहुत बड़ी फजीलत नहीं नज़र आती, लेकिन अजीब बात है। हज़रत अबू बकर फरमाते हैं, एक शख्स आया, दौरे हज़रत अबू बकर शुरू हो चुका है। हज़रत अबू बकर ने भरे मजमे में ऐलान किया कि अगर रसूल अल्लाह ने किसी से कोई वादा किया है तो आओ मैं उस वादे को पूरा करूँगा। ये ऐलान किया, इस पर एक शख्स उठ के खड़ा हो गया। उसने कहा कि खलीफतुल मुस्लिमीन, अल्लाह के रसूल ने मुझसे वादा किया था कि मुझे 3 मुट्ठी खजूर देंगे, खुरमा खजूर 3 मुट्ठियाँ देंगे, हाथों से बुक कह लीजिए आप, तो 3 बुक खजूर देंगे। अब बज़ाहिर सीधी सी बात थी, अबू बकर उठा के दे देते, लेकिन कहा कि अली को बुलाओ। अली को बुलाओ। आए अली, कहा या अली, ये कह रहा है कि रसूलल्लाह ने वादा किया था, इसको 3 मुट्ठियाँ खजूर दे दीजिए। अली ने उठाया और 3 मुट्ठियाँ 3 बुक उसकी गोदी में डाल दिए। हज़रत अबू बकर ने कहा कि इन 3 बुकों को अलग अलग गिनो। मालूम हुआ कि हर मरतबा अली ने जो खजूर दी थी उनकी तादाद 60 थी। 3 मरतबा 60-60 खजूरें दी। उस पर हज़रत अबू बकर ने इरशाद फरमाया, अब आई हदीस, इरशाद फरमाया कि मैं जब हिजरत के वक्त रसूल के साथ था तो दौरान सफ़र एक मकाम पर रसूल ने मुझसे कहा था कि अली का हाथ और मेरा हाथ तकसीम के दौरान यकसां तौर पे अदालत करते हैं। अच्छा, कौल रसूल है, हज़रत अबू बकर जैसा शख्स बयान कर रहा है, मिल्लत इस्लामिया ने इसको सिद्दीक कहा है, तो मुझे कौल पे कोई शुबा नहीं है। लेकिन इस पे हैरत का हक तो है ना मुझे कि या रसूलल्लाह, ये कौल आपने इनके सामने क्यों बयान किया, और वो भी ऐसे आलम तन्हाई में कि जहाँ कोई तीसरा नहीं सुन रहा, वो ये कौल है ही इनके लिए। बयान हो रहा है कि मेरे हाथ में और अली के हाथ में कोई फर्क नहीं। ये आने वाली तारीख को रसूल का एक बहुत बड़ा पैगाम था। याद रखो, अगर किसी ने अली से बैत तलब करने की जसारत की तो वो समझ ले कि वो अली से नहीं रसूल से बैत मांग रहा। हज़रत अबू बकर की बयान करदा एक और हदीस, फिर हवाले की ज़िम्मेदारी मेरी, और ये अजीब व गरीब रवायत है कि इसे हम तक पहुँचाने में यूँ तो और भी ज़राए हैं, लेकिन जो सबसे ज़िम्मेदाराना ज़राए है कि इसको रवायत किया हज़रत आयशा ने बिनते हज़रत अबू बकर, और रवायत है हज़रत अबू बकर की, हदीस रसूल हज़रत अबू बकर ने सुनी है, उनसे हज़रत आयशा ने सुनकर हम तक पहुँचाई है। हदीस क्या है, फरमाती हैं, एक दफ़े की बात नहीं, दो दफ़े की बात नहीं, मैंने ये नोट किया, हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैंने ये महसूस किया कि जब किसी महफिल में मेरे बाबा और अली बैठे होते हैं तो मेरे बाबा मुसलसल अली के चेहरे की तरफ देखते रहते हैं।
मुसलसल चेहरा अली की तरफ देखते रहते हैं। इस बात को नोट करके बेटी बाप की हरकतों पे बहुत नज़र रखती है, उसे एक एक बात महसूस होती है, समझ में नहीं आई बात, इसलिए पूछा बाबा आप क्यों देखते रहते हैं, क्या तुमने नहीं सुना? हज़रत अबू बकर ने फरमाया क्या तुमने नहीं सुना कि रसूल ने कहा है अली के चेहरे की तरफ देखना इबादत है। अब बताइए अली की चेहरे की तरफ देखना इबादत है, हज़रत अबू बकर की रवायत है, हज़रत आयशा इसको हम तक पहुंचा रही हैं और साहबा ने जो बयान किया वो अलग रहे, इतनी बड़ी रवायत क्या आप इसको गैर अहम कहेंगे? अरे अगर रसूल ये कहें कि देखना बड़ा खुशगवार है, अली का चेहरा बड़ा अच्छा लगता है, अली मुझे बड़ा अजीज़ है, बड़ा पसंद है, तो हम समझेंगे कि ये इंसानी फितरत के तहत रसूल कह रहे हैं, ये इबादत कोई इंसानी फितरत का मसला नहीं है। अल्लाह का नबी यही बताने आया है कि इस दुनिया में इबादत क्या है और शिर्क क्या है। अगर अली के चेहरे को देख के वो इबादत कह रहा है तो समझ लो कि ये दीन की बात है, दुनिया की बात नहीं है। ये हदीस हमारे यहाँ की नहीं है, ये उनकी हदीस है, हमारे यहाँ ये हदीस थोड़ी सी तब्दीली के साथ है मौलाए कायनात के रोज़ा अक़दस पर। नजफ़ अशरफ में जो हुजूर के रोज़ा मुबारक पर जो हदीस रसूल लिखी हैं उसमें से ये हदीस सुनहरे हरूफ पे लिखी हुई, सोने के हरूफ से लिखी हुई वो आवेज़ा है, और वो हदीस ये है कि तुम में अली की मिसाल काबे की तरह है, तुम में अली की मिसाल काबे की तरह है, कि जैसे अली काबे को देखना इबादत है, अली को देखना इबादत है, और जैसे काबे की तरफ जाना हज है फरीजा है, वैसे ही अली की तरफ जाना फरीजा है। अब ये और बात है कि पत्थर को देख लें तो इबादत है, अली के चेहरे को देख लें तो इबादत नहीं है, तुम्हारी रगे शिर्क फड़कने लगती है कि ये लोग शिर्क कर रहे हैं, अली को देखना इबादत है, हम क्या करें? हज़रत अबू बकर फतवा दे रहे हैं कि अली को देखना इबादत है, और फिर हज़रत उमर जैसी जलीलुल क़द्र शख्सियत वो कहती है, जो अहादीस बयान है वो भी मौजूद हैं लेकिन इस वक्त मैं उसमें छेड़ूंगा तो बहुत देर लग जाएगी, ये जुमला तो मारूफ है, एक दो दफ़ा नहीं बार बार कहा जाता है, 70 मरतबा ही जुमला कहा, इसका मतलब नहीं कि कोई गिन रहा था कितनी मरतबा कहा, 70 का मतलब होता है बेहिसाब, अरबी उसके हिसाब से जब किसी चीज़ का शुमार ना हो सके तो कहते हैं 70 मरतबा ये हुआ, जैसे आप कहते हैं ना हज़ारों मरतबा, उस तरह अरबी में कहा जाता था 70 मरतबा, तो कहा 70 मरतबा हजरत उमर ने कहा लौला अली लहलका उमर, अगर अली ना होते तो उमर हलाक हो गया था। हजरत उमर को जो भी मंजिल और मुकाम हासिल है उसके उसूल का सबब अली है, अली ना हो तो हलाक। ये है साहबा जो अली के फजाइल बयान कर रहे हैं। अब किसी के जहन में उलझन पैदा हो जाए, जनाब हमने अमल तो कुछ और देखा, यानी इनकी बात नहीं है, बहुत से साहबा ने हुजूर की हज़रत अली की शान में बहुत सी हदीसें बयान की हैं, लेकिन शायद कभी उन्होंने मुखालिफत भी की हो, ऐसी कोई सूरत हो, तो जनाबे वाला अगर कौल ये है अमल इसके ख़िलाफ़ है, कौल ये है अमल इसके ख़िलाफ़ है, तो मुझसे ना पूछिए कि ऐसा क्यों है, उनसे पूछिए कि हमारी निगाह में कौल व अमल में अगर इख्तलाफ हो तो वह निफाक होता है, तुमसे ये मुनाफिकत क्यों हुई? बसामी निगरामी, इस सियासत के फैलाए हुए दाम ने बातें तो बहुत सी हैं करने वाली, लेकिन ज़िंदगी रही मौका मिला तो गुजारिशात पेश करता रहूँगा। इतनी दावत है कि खुदा के लिए सोचिए, जो बातें आपको मुस्तकिल तौर पर कही जाती हैं उसको आंख बंद करके ना कबूल कर लीजिए। ये तमाम मुसलमानों से कह रहा हूँ आपको शामिल करके, कि अगर आपने कभी ये सुना कि कूफे वाले बेवफा हैं तो बेधड़क मान न लीजिएगा, कूफे वाले हमारा फ़ख्र हैं, कूफे वाले हमारी शान हैं,
کوفے والے ہمارے سر کو بلند کرنے والے ہیں, یہ میں بات کر رہا ہوں کوفے کے شیعوں کی, اس فوج کی نہیں کہ جو یہاں پہ بسائی گئی تھی. وہ جو سرکاری فوج ہے ہم اس کے ذمہ دار نہیں, اس کے وہ ذمہ دار ہیں جن کی وہ فوج ہے. ہم تو ان کی بات کر رہے ہیں کہ جو علی کے نام کا کہ ان کو اپنی زندگی کا سرمایہ سمجھتے تھے, جنہوں نے ذکر علی کرنے کے لیے نامعلوم کیسے کیسی مشکل مرحلوں کا سامنا کیا ہے. یہ وہ لوگ ہیں کہ سولیوں پر چڑھ کر فضائل علی بیان کر رہے تھے, تلواروں کی گردنوں پہ دیکھ کے علی کا ذکر کر رہے تھے. تاریخ دو چیزوں کو کبھی نہیں چھپا سکی, دو چیزوں کو کبھی نہیں چھپا سکی, چاہے طاقت استعمال کرے چاہے سرمایہ ایسا استعمال کرے. وہ دو چیزیں کیا تھیں؟ عقیدے کی دنیا کی دو چیزیں. ایک, جس کے دل میں بغض علی تھا لاکھ پردے ڈالتا رہے, بغض علی کو نہیں چھپا سکا. جس کے دل میں حب علی تھا وہ حب علی کو نہیں چھپا سکا, لاکھ پردے ڈالتا رہے. آپ کی ذوق سماعت. آپ کی ذوق سماعت کے تقاضے میری نگاہوں کے سامنے ہیں, لیکن میں محض آپ کی اس تباہ کو سامنے رکھتے ہوئے طول کلام کا مزید شکار نہیں ہونا چاہتا, بس ختم کروں اپنے بیان کو. یہ محبت کرنے والے, علی پہ اپنی جان قربان کرنے والے, ان کے لیے آج کا دن بہت سخت ہے. روزے عاشور تو بعد میں آئے گا, دنیا شیعت کا پہلا عظیم یوم غم آج. یوں تو وہ دن بھی کم نہیں تھا جب رسول دنیا سے گئے تھے, وہ دن بھی بڑی مصیبت کا تھا جب سیدہ دنیا سے گئی تھی, لیکن آج کا دن, آج ادھر روح سیدہ اور روح رسول بھی گریا کنا ہے, اور ادھر حسنین بھی ماتم کر رہے ہیں. علی کے گھر میں ہر طرف غم ہی غم کی فضا ہے. روز افطار ہوتا ہے تو ایک کھجور سے افطار کر لی جاتی, کسی کو کھانے کا دل نہیں چاہتا. حکم شریعت ہے اس لیے کچھ نہ کچھ غذا ضروری ہے, بس اتنی غذا کہ جس سے زندگی برقرار رہ سکے. کیا ہو گیا علی کے گھر میں؟ علی بسترے علالت پہ کروٹیں بدل رہا ہے, زخمی سر. کل کا پورا دن جب موقع ملتا ہے تو عزیزوں میں سے جو قریب ہوتا ہے اس کو علی مستقبل کے لیے پیشین گوئیاں کر رہے ہیں, قیام نماز کی وصیت کر رہے ہیں علی, امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی وصیت کر رہے ہیں علی. یہ تمام احکامات کے ساتھ ساتھ مستقبل میں ہر فرد کا جو کردار ہے اسلام کے لیے, وہ بھی علی کی نگاہ میں ہے. اس لیے کبھی امام حسن سے ارشاد ہوتا ہے, علی تخت و تاج کوئی اہمیت نہیں رکھتا, اگر کبھی تمہیں ٹھوکر مارنی پڑے تو بہتر ہے ٹھکرا دیتا. کبھی حسین کی طرف, بیٹا حسین صبر سے کام لینا. کبھی بیٹی سے خطاب, بیٹی بڑی محبتوں سے تیری پرورش کی ہے, لیکن بیٹی اگر موقع ملے نا تو گھر کے سہن میں پیدل چلا کر. کبھی پوتے کو بلاتے ہیں, کبھی ننھے پوتے کے, ڈھائی سال کے پوتے کو بلاتے ہیں, گود میں اٹھا کے اس کے پیروں پہ بوسے لیتے ہیں, پنڈلی پہ بوسے, تلوے پہ بوسے. مولا یہ کیا ہے؟ اس وقت تو کوئی نہیں جانتا جب ان تلووں میں کانٹے چبھے, جب ان پنڈلیوں میں پتھر لگے, جگہ جگہ چھالے پڑے, تو پتہ چلا کہ علی اس قربان گاہ کے اوپر اپنی محبت نشاور کر رہے ہیں. بزرگان گرامی,
वसीयतों के इन्हीं मरहले में एक वो मरहला भी आया, एक एक अजीज को बुलाते हैं, बेटा हसन ये तेरे हवाले, बेटा हसन ये बहनें तेरे हवाले, ये घर के बच्चे तेरे हवाले, मेरे बाद इनकी खबरगिरी करना। एक माँ अपने 12 साल के लड़के को लिए हुए एक तरफ खामोश खड़ी है, मौला सबको सुपुर्द कर रहे हैं, इसको भी बुला ले। अली ने उम्मुल बनीन की आंखों के सवाल को पढ़ा, एक मरतबा कहा बेटा अब्बास, उप्पे इमाम पे अब्बास आए, आवाज दी बेटा हुसैन अब तक क्या हो रहा था, अजीज का हाथ पकड़ते थे, हसन के हाथ में हाथ देते थे, बेटियों का हाथ पकड़ते थे, हसन के हवाले करते थे, अब बिल्कुल सुन्नत बदल गई, रस बदल गई। अब्बास को बुलाया, एक हाथ से अब्बास का हाथ पकड़ा, एक हाथ से हुसैन का हाथ पकड़ा, और उसके बाद अब्बास के हाथ को हुसैन के हाथ पे रखा, अब्बास ये हुसैन तेरे हवाले। बुजुर्गा ने कहा नहीं, एक मंजर याद आ गया, एक खातून है जनाब उम्मे अमन, ये उम्मे अमन हजरत अब्दुल्ला इबन अब्दुल मुत्तलिब हुजूर के वालिद गिरामी, इनकी वालिदा इनकी जनाब अब्दुल्ला की कनीज है। हुजूर को जो अपने बाप की तरफ से विरासत में जो चीज़ें मिली थी उनमें से ये हजरत उम्मे अमन शामिल हैं। उम्मे अमन जनाब सैयदा के उन गवाहों में शामिल हैं जिन्हें दरबार में पेश किया गया था। बस इस उम्मे अमन ने कहीं बचपन में जैनब को गोद में खिलाते हुए कोई बात जैनब के कान में कही थी, कोई कौल रसूल सुनाया था, हमें नहीं मालूम कि क्या बात थी। आखिरी दिन है अली का, एक मरतबा जैनब आई, अब इस वक्त कोई और नहीं था, जैनब ने गुफ्तगू शुरू की बाबा से, कुछ बीबियां और भी आ गईं, तो जैनब ने बस इशारे से एक बात पूछी, बाबा ये जो बात उम्मे अमन कहती है ये सही है, जो बात उम्मे अमन कहती हैं वो सही है। अली की आंखों में आंसू आ गए, एक मतलब कहा बेटी ठीक कहती है। वक्त गुजर गया, अली दुनिया से तशरीफ ले गए, बीवियों ने जिन्होंने ये मंजर देखा था वो जनाब जैनब से अक्सर पूछा करती थी कि शहजादी वो क्या बात थी, आप क्या पूछ रही थी, और अली ने किस बात की तारीफ की थी। बस ये सवाल जवाब होता जैनब एकदम खामोश हो जाती, लोग समझते कि इस सवाल से जैनब को तकलीफ होती है इसलिए लोगों ने पूछना छोड़ दिया। 20 साल गुजर गए, हुसैन के खैमे से 32 साल का जवान जाने लगा, रुख्सत होने के लिए आया, जैनब मुखातिब हुई, अब्बास जरा ठहर जाओ, ठहर जाओ, तुम्हें एक हदीस रसूल सुनाना चाहती हूँ। अब्बास दोजानू होके बैठ गए, ऐसा लगा कि जैनब दर्स हदीस देने जा रही है और अब्बास सादतमंद शागिर्द की हैसियत से फैज उठाने जा रहा है। जैनब मुखातिब हुई कि मुझे उम्मे अमन ने एक हदीस सुनाई थी, और वो हदीस क्या थी कि उम्मे अमन ने कहा था कि अभी मेरा बचपना था, एक दिन मैं रसूल की गोद में बैठी थी, मेरे सर से चादर उतर गई थी, रसूल ने झुककर मेरे बाजू के बोझे लिए और रोते हुए कहा था कि इस बच्ची के बाजू में रस्सियां बांधी जाए। उम्मे अमन ये बात कहती थी, मैं सोचती थी वो कौन है जो मेरे बाजू में रस्सी बांधेगा, बाजू में रस्सी बांधेगा, और जब अल्लाह ने मुझे तेरा जैसा भाई दिया तो मैंने कहा किसकी मजा ले कि मेरे बाजू में रस्सी बांधे। बस बुजुर्गान मोहतरम जनाब ज़ैनब फरमाती है
कि बेटा सारी जिंदगी मेरी समझ में ये हदीस नहीं आई, बाबा ने तस्दीक कर दी तब भी मैं नहीं समझ पाई, आज पता चला कि बाजुओं में रस्सियां भी पड़ेगी, अब मुझे बाजारों में भी पिलाया जाएगा। बस आमीन गिरामी, बस दो जुमलों की सहमत और बिस्तर अलग पे 20वीं और 21वीं की दरमियानी रात के दो तिहाई हिस्सा गुजर गया, यानी निसफ शब से जरा से आगे, अभी तो शहर में देर है लेकिन निसफ शब गुजर चुकी है। एक मरतबा अली इब्न अबी तालिब ने आंखें खोली, चारों तरफ नज़र दौड़ाई, इधर हसन खड़े थे, इस तरफ हुसैन खड़े थे, साथ ही अब्बास खड़े थे, अब्बास के भाई खड़े थे, मोहम्मद हनफिया खड़े थे, बेटियाँ खड़ी थीं, अजवाज खड़ी थीं, पूरे कुंबे ने घेर रखा था। एक मरतबा पूरे मजमे को अली ने देखा, देखते देखते निकाह हुसैन के चेहरे पे जाके जम गई और एक मरतबा कहा, अब्बास ए हुसैन बेटे सब्र करना, सब्र करना, आज कौल अली समझ में नहीं आया। ये कब समझ में आया कि हुसैन भी इसी तरह करबला में दाएं बाएं देख रहा, ए अब्बास कहाँ हो, ए अली अकबर कहाँ हो, हुसैन को घोड़े से उतरने में मदद दो। बस अली ने ये बयान किया, हुसैन को सब्र की तलखीन की और एक मतलब रूह कफ़स अंसरी से परवाज कर गई, अली दुनिया से रुखसत हुआ। इमाम यूँ समझ लीजिए कि इंसानियत के दिल में, दुनिया के दिल में रूह की हैसियत रखता है। इमाम दुनिया से रुखसत हुआ तो ज़मीन में जलजले की कैफियत आई, ज़मीन कांपने लगी, एक तरफ सदाए गिरिया बुलंद हुई, अली रुखसत हो गए। हसनैन ने अली को गुस्ल दिया, कफन पहनाया, जनाजा तैयार किया, बस आखिरी जुमले मेरे कलाम के, जनाजा तैयार किया, लेके रवाना हुए जहाँ अली ने कहा था मेरी कब्र तैयार मिलेगी। नजफ़ अशरफ में पहुँचे, एक पत्थर को हटाया, जो निशानियाँ अली ने बताई थी उनके मुताबिक पत्थर को हटाया, कब्र बरामद हुई, जब बनी बनाई कब्र थी, कब्र में उतारने जा रहे थे तो अचानक दो बाजू बाहर निकले, दो हाथ बाहर निकले। इन हाथों को कभी शफकत से अपने सरों पे हसन ने महसूस किया था, मोहब्बत से हुसैन ने कभी इन हाथों को देखा था, फिर जब माँ का जनाजा उतारा जा रहा था तब भी ये दोनों हाथ नजर आए थे। हसनैन पहचान गए, इमाम हसन ने बस एक जुमला कहा, नाना जब खाने काबा में अली आए थे आपने जाके इन्हीं हाथों में बाबा को लिया था, अब बाबा आपके हवाले।